أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. صدق الله العظيم. سورہ انعام ترجمہ تفسیر 12واں رکوع. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا. بے شک اللہ دانے اور گٹھلی کو چیرنے والا ہے. توحید اور نبوت کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی بھرپور قدرت و علم اور حکمت کی دلیلیں بیان فرمائی کیونکہ سب سے بڑا لکشیہ اللہ تعالیٰ اور اس کی صفت اور احکام کی پہچان ہے اور یہ جاننا کہ وہی ساری چیزوں کو پیدا کرنے والا ہے اور جو ایسا ہو وہی پوجنے کے قابل ہو سکتا ہے نہ کہ وہ بت جنہیں مشرک پوجتے ہیں. خشک دانہ اور گٹھلی چیر کر ان سے سبزہ اور درخت پیدا کرنا اور ایسی پتھریلی زمینوں میں ان کے گرم ریشوں کو روا کرنا جہاں لوہے کی سلاخیں اور کدالیں بھی کام نہ کر سکے اس کی قدرت کے کیسے چمتکار ہے. زندہ کو مردے سے نکالنے، جاندار سبزے کو بے جان دانے اور گٹھلی سے، اور انسان و حیوان کو ویریہ سے اور چڑیا کو انڈے سے، اور مردہ کو زندہ سے نکالنے، جاندار درخت سے بے جان گٹھلی اور دانے کو، اور انسان اور حیوان سے نطفے کو اور چڑیا سے انڈے کو، یہ اس کے چمتکار اور قدرت اور حکمت ہے. یہ ہے اللہ، تم کہاں اوندھے جاتے ہو؟ اور ایسے پرمان قائم ہونے کے بعد کیوں ایمان نہیں لاتے اور موت کے بعد اٹھنے کا یقین نہیں کرتے؟ جو بے جان نطفے سے جاندار حیوان پیدا کرتا ہے اس کی قدرت سے مردے کو زندہ کرنا کیا دور ہے. تاریکی اندھیرا چاک کر کے صبح نکالنے والا، اور اس نے رات کو چین بنایا.
कि आदमी उसमें चैन पाता है और दिन की थकान और कसलमंदी को सुकून से दूर करती है, और रातों को जागने वाले इबादत गुजार एकांत में अपने रब की इबादत से चैन पाते हैं। और सूरज और चांद को हिस्सा कि उनके दौर और सैर से इबादतों और मामलात के समय मालूम हो। यह साधा है जबरदस्त जानने वाले का। और वही है जिसने तुम्हारे लिए तारे बनाए कि उनसे राह पाओ। खुश्की और तरीके अंधेरों में हमने निशानियां तफसील से विस्तार से बयान कर दी इन वालों के लिए। और वही है जिसने तुमको एक जान से पैदा किया, यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। फिर कहीं तुम्हें ठहरना है माँ के गर्भ में या जमीन के ऊपर, और कहीं अमानत रहना बाप की पीठ में या कब्र के अंदर। बेशक हमने तफसील से आयतें बयान कर दी समझ वालों के लिए। और वही है जिसने आसमान से पानी उतारा तो हमने उससे हर उगने वाली चीज निकाली। पानी एक और उससे जो चीजें उगाई वो किस्म किस्म की और रंगारंग। तो हमने उससे निकाली सब्जी जिसमें से दाने निकलते हैं एक दूसरे पर चढ़े हुए, और खजूर के गाभे से पास पास अच्छे, और अंगूर के बाग और जैतून और अनार किसी बात में मिलते और किसी बात में अलग। उसका फल देखो जब फले, और उसका पकना, बेशक उसमें निशानियां हैं ईमान वालों के लिए। और इसके बावजूद की कुदरत, हिकमत और चमत्कारों की इन दलीलों और इस इनाम और इकराम और इन नेमतों के पैदा करने और अता फरमाने का तकाजा यह था कि उस मेहरबान बिगड़ी बनाने वाले रब पर ईमान लाते। इसके बजाय बुत परस्तों ने यह सितम किया जो आयत में आगे दिया है कि अल्लाह का शरीक ठहराया जिन्नों को, कि उनकी फरमानबरदारी और अनुकरण करके मूर्ति पूजक हो गए, हालांकि उसी ने उनको बनाया और उसके लिए बेटे और बेटियां घड़ ली। जहालत से पाकी और बरतरी है उसको उनकी बातों से। अल्लाह अज्जव जल्ला ने सच फरमाया। तर्जुमा और तफसीर कंजुल ईमान। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह अज्जव जल्ला हम सभी को कुरान और इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। और कोशिश कीजिएगा कुरान शरीफ को समझने की। वीडियो को सवाब की नीयत से आगे शेयर करें ताकि कयामत तक सदकाए जारिया का सवाब आपको भी मिलता रहे, और ये आपके और मेरे, हम सभी के नजात का जरिया बने। कुरान शरीफ की और ज्यादा मालूमात के लिए हमारे चैनल नसीम वॉइस सरखेज को सब्सक्राइब जरूर करें। इंशा अल्लाह मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज।